अस्सलाम वालेकुम। अगला वर्का के साथ मैं हूं नाहिद। पाकिस्तान की सियासत, टॉक शोज और हमारी उर्दू शायरी में कितने ही ऐसे अल्फाज हैं जो हम सुनते हैं, इस्तेमाल करते हैं, लेकिन नहीं जानते कि ये इस्तिलाहात शतरंज की गेम से अखज़ की गई हैं। मिसाल के तौर पर शतरंज खेलने वाले को शातिर कहा जाता है। ले गया शातिर कोई हक मार के, हाथ खाली रह गए हकदार के। शतरंज के एक मैच को बाजी कहते हैं। वो इस कमाल से खेला था इश्क की बाजी, मैं अपनी फतह समझता था मात होने तक। जिस सरफेस के ऊपर शतरंज की गेम खेली जाती है उसे बिसात कहते हैं। दिल की बिसात क्या थी निगाहे जमाल में, एक आईना था टूट गया देखभाल में। बिसात के ऊपर रखे हुए हर खिलाड़ी या सिपाही को मोहरा कहा जाता है और मोहरा दूसरों की उंगलियों पे चलता है। बिसात एक मैदाने जंग का नक्शा पेश करती है जिसमें दो मुख्तलिफ रियासतों की फौजें एक दूसरे के सामने सफ बस्ता खड़ी होती हैं। शातिर या गेम खेलने वाला, जिसे आप फौज का जनरल भी कह सकते हैं, जब एक मोहरे को उठा के एक जगह से दूसरी जगह पे रखता है तो इसे चाल कहते हैं और चाल बहुत सोच समझ कर चलनी पड़ती है। जैसे बाकी सिद्दीकी ने कहा कि जिंदगी की बसात पर बाकी मौत की एक चाल है हम लोग। सबसे मामूली मोहरा प्यादा या पैदल सिपाही होता है, इसे पान भी कहते हैं। शतरंज की बिसात हो, मैदाने जंग हो या हमारे सियासी जलसे, प्यादे हमेशा अगली सफ में होते हैं। सबसे पहला लहू प्यादे का ही बहता है। ये शतरंज की गेम का मजलूम तरीन खिलाड़ी होता है। दूसरे मोहरों को बचाने के लिए शातिर प्यादे को कुर्बान किए जाता है। बादशाह, वजीर, बिशप या नाइट सब प्यादों के पीछे पनाह ढूंढते हैं। बिसात वही रही, बस तरीके बदलते रहे। प्यादे तक खुद को बादशाह समझते रहे। 8 प्यादे एक फौज में और 8 प्यादे दूसरी फौज में होते हैं। प्यादा सिर्फ आगे जा सकता है, वो पलट नहीं सकता, दाएं बाएं कहीं मुड़ नहीं सकता। जो हकूक बाकी मोहरों को मयस्सर हैं, प्यादे के पास ऐसा कुछ नहीं और प्यादा सिर्फ एक कदम आगे चल सकता है। ताहम एक चीज प्यादे के लिए बड़ी मखसूस है कि प्यादा अगर चालें चलता हुआ दुश्मन की आखिरी सफ तक पहुंच जाए तो उसे वजीर का दर्जा हासिल हो जाता है। जैसा कि हमारी सियासत में अक्सर प्यादे वजीर बन जाते हैं और ऐसे प्यादे को फर्जीन कहा जाता है, यानी तरक्की पाकर ओहदा लेने वाला सेल्फ मेड प्यादा। अक्सर लोग अपने फर्जंद का नाम फर्जीन रखते हैं। शतरंज की बिसात पर सबसे पावरफुल मोहरा क्वीन का होता है, जिसे बड़े सगीर में वजीर कहते हैं और ये भी कहते हैं कि अगर जिस्म में ज़मीर और शतरंज में वजीर मर जाए तो समझिए कि खेल खत्म। मलका या वजीर की असल ताकत तब सामने आती है जब मुखालिफ बादशाह का दिफा कमजोर पड़ जाता है। मलका अपनी लंबी मार और मल्टीपल चालों की वजह से दुश्मन को तिगनी का नाच नचा देती है। शतरंज के दूसरे सिपाही या खिलाड़ी भी लंबी रेंज तक मार कर सकते हैं, लेकिन इन पर सिमत की पाबंदियां होती हैं, जबकि वजीर जो है आगे पीछे दाएं बाएं हर जगह बहुत आसानी से जा सकता है। तजर्बाकार शातिर एंड तक मलका को बचा के रखते हैं और अगर उनका कोई प्यादा भी मलका बन जाए, इसे फर्जीन, तो फिर सल्तनत में 2 मलकाएं भी राज कर सकती हैं। बिसात का दूसरा अहम मोहरा घोड़ा होता है। घोड़ा दुल की चाल चलता है, 2 कदम सामने लेता है और 1 कदम दाएं या बाएं मुड़ सकता है। जैसे हमारी सियासत के घोड़े जब चाहें पार्टी बदल सकते हैं। घोड़ा वो वाहिद मोहरा है जो दूसरे मोहरों के ऊपर से फलांग कर कूद जाता है। इसकी वजह से इसे बिसात का मुनफरिद तरीन खिलाड़ी कहा जाता है। ज़द में आ सकता है दुश्मन का वजीर, अक्ल का घोड़ा उड़ा कर देखिए। घोड़े को इंग्लिश में नाइट कहते हैं।
جبکہ دوسرا طاقتور موہرا جو ہے وہ بشپ یا ہاتھی ہے، لیکن ہاتھی وزنی ہونے کی وجہ سے دیکھ بھال کر چلتا ہے۔ ہاتھی کراس کی شکل میں چلتا ہے، دائیں یا بائیں، اور یہ پیچھے مڑ بھی سکتا ہے، جیسے راجہ پورس کے ہاتھیوں نے پیچھے مڑ کر اپنی ہی فوج کو کچل ڈالا تھا۔ تو ایسے ہی سیاست کے ہاتھی جو ہیں وہ موقع کی تلاش میں رہتے ہیں اور کچھ بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ ویسے بھی مشہور ہے کہ ہاتھیوں کی لڑائی میں شکست ہمیشہ چیونٹیوں کی ہوتی ہے۔ شطرنج کی بساط پر سب سے طاقتور موہرا جو کہ وزیر کے بعد ہوتا ہے وہ رخ یا توپ ہوتا ہے۔ توپ دور تک وار کر سکتا ہے۔ توپ کا موہرا پٹ جائے تو سمجھیے کہ شکست کے آثار نمایاں ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہر ٹیم کے پاس 2 رخ یا 2 توپیں ہوتی ہیں جو کہ ایک قلعے کی طرح سے پوری فوج کی حفاظت کرتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس موہرے کی جس کی خاطر یہ ساری بساط بچھائی جاتی ہے اور جس کے لیے یہ ساری جنگ لڑی جاتی ہے، تو وہ ہے بادشاہ سلامت یا کنگ شاہ۔ شکست یا مات ہر مقابلے کا لازمی حصہ ہے، لیکن مات سے پہلے شہ دے کر حریف بادشاہ کو گھیرے میں لینا اور شکست قبول کرنے کے لیے مجبور کرنا صرف شطرنج میں ہی ممکن ہے۔ شطرنج میں ہرگز یہ مقصد نہیں ہوتا کہ مخالف بادشاہ کا خون کر دیا جائے یا اسے مار دیا جائے، بلکہ اسے زندہ گرفتار کرنا اصل مقصد ہے۔ یہاں پہ تاریخ کا ایک مشہور فقرہ یاد آ رہا ہے کہ جب ایک بادشاہ کو گرفتار کر کے دوسرے بادشاہ کے دربار میں لے جایا گیا اور بادشاہ نے پوچھا گرفتار بادشاہ سے کہ بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے، تو اس نے جواب دیا کہ وہی جو بادشاہ بادشاہوں کے ساتھ کرتے ہیں، اور بادشاہ بادشاہوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں یہ تو بتانے کی ضرورت نہیں۔ اکثر سننے میں آتا ہے کہ فلاں نے فلاں کی شہ پہ یہ حرکت کی، تو چلیں شہ کا مطلب جان لیتے ہیں۔ شہ دینا سے مراد ہے کہ مخالف کے بادشاہ کے سامنے اپنے کسی موہرے کو لا کے رکھ دینا، اور پھر اس کھلاڑی کو مخالف کھلاڑی کو بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کے بادشاہ کو شہ ہے، یعنی اپنے بادشاہ کو بچا سکتے ہو تو بچا لو، اسے چیک بولتے ہیں۔ اب اگر مخالف کھلاڑی اس موہرے کی ذات سے اپنے بادشاہ کو ادھر ادھر موو نہ کر سکے، باہر نکال نہ سکے، تو اس کو چیک میٹ بولتے ہیں، اور مخالف کھلاڑی اپنی شکست تسلیم کر لیتا ہے، اور اس شکست کو کہتے ہیں مات ہو جانا۔ وہ اس انداز سے کھیلا تھا عشق کی بازی، میں فتح سمجھتا رہا مات ہونے تک۔ اور یہ ہے بساط الٹ دینا شکست کے ڈر سے۔ جو بساطے جہاں ہی الٹ گیا، وہ جو راستے میں پلٹ گیا، اسے روکنے سے حصول کیا، اسے مت بلا، اسے بھول جا۔ امجد اسلام امجد کہتے ہیں کہ وقت شطرنج ہے جس کی چالوں کو گننا ستاروں کے گننے سے کمتر نہیں، اور ہمارا سفر یہ ازل سے ابد تک کا سارا سفر انہی چند خانوں کی گردش میں ہے، ان سے باہر نہیں۔ اور یہ اطالوی کہاوت ہے کہ گیم کے اختتام پر بادشاہ ہو یا پیادہ دونوں ایک ہی باکس میں بند ہو جاتے ہیں۔ شطرنج سے متعلق اگر کوئی بھی شعر آپ کے ذہن میں ہے تو کمنٹس میں ضرور لکھیے۔ شکریہ ساتھ رہنے کا اور سننے کا۔